अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीरज़ादा। 27 नवंबर 2023 के इख्तिताम पे और 28 नवंबर 2023 का दिन जो शुरू हो रहा है, उसके शुरू के वक्त में ये जो इस वक्त है, सबसे इम्पोर्टेंट गालिबन सवाल ये है कि क्या आज के दिन में अब से 6 7 8 घंटों के बाद फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब को इस्लामाबाद जुडिशल कॉम्प्लेक्स में एक ओपन ट्रायल के लिए खुली अदालत में साइफर केस में पेश किया जाएगा, या उन्हें और शाह महमूद कुरैशी को वहां पेश नहीं किया जाएगा कोई बहाना बना के? इस सवाल से नती बहुत से सवालात हैं। मैं इसे तफसील से इसका एक एनालिसिस आपके सामने रखूंगा, और ये भी कि तहरीक इंसाफ के अंदर इस दिन के हवाले से इंटरनल डिस्कशन और डिबेट जो है गुज़िश्ता 2 दिन के, वो क्या हो रही है, ये सवाल। लेकिन बहुत सी और भी डेवलपमेंट्स हैं, कुछ इंटरनेशनल हैं, कुछ पाकिस्तानी हैं। जिस तरह से बुशरा बीबी को अदालत में हरासा करने की कोशिश की गई, बरतानिया में जनाब बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब को इमरान खान के फॉर्मर स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, उनके घर के ऊपर हमला किया गया, उनके ऊपर तेजाब वाला पानी, तेजाब का महलूल जो है वो फेंका गया। इस तरह से पाकिस्तान में जो ओवरसीज यूट्यूब चैनल्स हैं, जैसे ये यूट्यूब चैनल है, इन्हें रेगुलेट करने, बंद करने और इनकी एक्सेस, इनकी विजिबिलिटी को कम करने, इनकी ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए किस किस्म के नए साइंटिफिक मेथड जो हैं वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं। कुछ उसकी अपडेटेड तफसीलात भी मैं आपके सामने रख सकता हूं, और फिर इन तमाम चीज़ों का मैं एक कंक्लूजन आपके सामने रखूंगा कि ये क्यों इस वक्त इस किस्म की चीज़ें जो हैं वो हो रही हैं। लेकिन सबसे पहले मुझे इजाज़त दीजिए कि थोड़ा सा मैं इंटरनेशनल डेवलपमेंट को टच अपॉन करूं, क्योंकि अब से चंद घंटे पहले ये बात कंफर्म हो गई कि इसराइल और हमास के दरमियान जो सीज फायर है 4 दिन का हुआ था फ्राइडे को, उसमें मजीद 2 दिन की एक्सटेंशन हो गई। ये एक्सटेंशन कतर और मिस्र, इजिप्ट ने कराई है, और इसके साथ ही अक़वाम मुत्तहिदा और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के जो हेड्स हैं, उन्होंने ये अपील की है, उन्होंने बहुत स्ट्रांगली डिमांड की है इसराइल से कि इस सीज फायर को एक परमानेंट शक्ल दे दी जाए। ताहम अमेरिका और यूरोप और बरतानिया और जितने भी वेस्ट के मुमालिक हैं, किसी में इस वक्त इतनी इखलाकी जरूरत नहीं है, इतनी हिम्मत नहीं है कि वो एक परमानेंट सीज फायर की डिमांड को सपोर्ट कर सकें। गो के अंदर से बहुत प्रेशर है, बरतानिया के अंदर लंदन की स्ट्रीट से बहुत प्रेशर है, फ्रांस के अंदर जो लेफ्ट ऑफ द सेंटर पॉलिटिक्स है वहां से बहुत प्रेशर है, जर्मनी में लेफ्ट ऑफ द सेंटर पॉलिटिक्स से बहुत प्रेशर है, इटली के अंदर प्रेशर है, अमेरिका के अंदर डेमोक्रेटिक पार्टी के जो बैक बेंचर्स हैं वहां पर भी बहुत प्रेशर है। खुद न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर आप महसूस कर सकते हैं कि ठीक ठाक अगर आप उसको इन बिटवीन द लाइन पढ़ें, एक दबाव है कि यहाँ पर एक परमानेंट सीज फायर होना चाहिए। और खुद जो यहूदी, जो दुनिया भर में फैली हुई यहूदी डायस्पोराज हैं, जो इसराइली नजाद हैं, ये ज्यूज हैं, उनके अंदर भी एक फीलिंग है कि यहाँ परमानेंट सीज फायर होना चाहिए। लेकिन कोई भी अथॉरिटी जो है वो परमानेंट सीज फायर को डिमांड जो है वो नहीं कर पा रही। सो मच सो कि संडे ही के दिन में जो यूनियन ऑफ द मेडिटेरेनियन 43 ममालिक का एक इजलास हुआ, जिसमें यूरोपियन यूनियन, अरब लीग, नॉर्थ अफ्रीकन कंट्रीज थे। वहां पर तमाम अरब और अफ्रीकन ममालिक जो हैं उन्होंने तकरीबन एक जुबान होकर परमानेंट सीज फायर मांगा। लेकिन यूरोपियन यूनियन और यूरोपियन ममालिक जो हैं उन्होंने महज एक सीज फायर को 2 दिन के एक्सटेंड करने की बात कही, और साथ ही उन्होंने बात की कि हमें एक 2 स्टेट सोल्यूशन चाहिए। 2 स्टेट सोल्यूशन पे एक जॉइंट रेजोल्यूशन हो गया। और उसके बाद यह है कि जॉर्डन के वजीर खारजा जो है उन्होंने बहुत मायूसी का इस पर इजहार किया कि बावजूद इसके कि हम एक परमानेंट सीज फायर मांग रहे हैं, बाकी जो पार्टिसिपेंट्स हैं, इशारा उनका यूरोपियन यूनियन की तरफ था, जहां यूरोपियन यूनियन के फॉरेन पॉलिसी के हेड जोसेफ बोरेल वहां पर मौजूद थे। लेकिन उन्होंने कहा जी कि यहाँ पर 2 स्टेट सोल्यूशन हो, और यहाँ पर गाजा जो है उसका कंट्रोल पैलेस्टीनियन अथॉरिटी पीए को दे दिया जाना चाहिए। जैसे कि मैंने पिछले वीलॉग्स में इसको मैंने बहुत खुल के एक्सप्लेन किया था कि पैलेस्टीनियन अथॉरिटी फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस मर चुकी भी है, उसकी कोई अथॉरिटी नहीं है। वो नाम ही उसके लफ्ज में, अंग्रेजी का लफ्ज अथॉरिटी लगा हुआ है, उसके अंदर कोई अथॉरिटी नहीं है, और वो सिर्फ इसराइली फौज के दम पे सर्वाइव कर रही है। और मैंने उसके हवाले से एक पिछले वीलॉग में जो मैंने जीवीएस न्यूज पे किया था, मैंने आपको न्यूयॉर्क टाइम्स की स्टोरीज दिखाई थी, जहां ये एनालिसिस दिया गया था कि ये टोटली भितुक्का और फजूल किस्म का प्रपोजल है, और पैलेस्टीनियन अथॉरिटी जो है उसकी किसी किस्म की कोई हैसियत जो है वो बची नहीं है। लेकिन सूरत हाल ये है, इसराइली लॉबी का जो ताकत और कंट्रोल है उसके हालात ये हैं कि ट्विटर एक्स के, जिसको आप एक्स कहते हैं, उसके मालिक इलॉन मस्क को फोर्स करके इसराइल ले जाया गया। उनको इसराइल में जाके उनको मुसलसल तस्वीर दिखाई गई, चीज़ें, बल्कि बेसिकली क्या है कि इलॉन मस्क को इसराइल जाना पड़ा माफ़ी मांगने के लिए। इसराइल और इलॉन मस्क जो है वो बहुत ही एक डेलिकेट लाइन इस वक्त फॉलो कर रहे हैं, बिकॉज एक तरफ उन्होंने ट्विटर के ऊपर प्रो पैलेस्टीनियन जो फीलिंग्स हैं, सेंटिमेंट्स हैं, जो आर्गुमेंट्स हैं, जो एनालिसिस है, जो फैक्ट्स हैं, जो एदाद शुमार हैं, उनको उन्होंने आज़ादी दे रखी है, उसके ऊपर उन्होंने किसी कंट्रोल नहीं रखा, वो अपनी वैल्यू के साथ खड़े हैं। दूसरी तरफ से अपने जो उन्होंने ट्वीट्स किए थे, जहां उन्होंने बाज ऐसी स्टेटमेंट्स को
سپورٹ کیا تھا جو بالکل بھی اینٹی سیمیٹک نہیں تھی، لیکن اس کو اینٹی سیمیٹک بنا دیا گیا. اس کے بعد امریکہ کی بڑی بڑی کارپوریشن نے ٹویٹر کا جو ایڈورٹائزمنٹ ریونیو ہے اسے روک لیا، اور اب اس صورتحال میں ایک طرح سے معافی مانگنے کے لیے، گروبلنگ کرنے کے لیے، میں نے اس پہ ٹویٹ بھی کیا تھا، ایلون مسک جو ہیں وہ اس وقت اسرائیل کے اندر موجود ہیں. میں آپ کو 2 ٹویٹس کوئکلی دکھا دیتا ہوں. ایک ٹویٹ کا ایلون مسک کے ساتھ تعلق ہے، دوسرا ٹویٹ جو ہے وہ تعلق ہے جہاں اسرائیلی ہوسٹیجز جو واپس پہنچ رہے ہیں وہ کس طرح سے حماس کا شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ حماس نے ان کو کس طرح سے اچھی طرح سے ٹریٹ کیا. مجھے بہت ہی کوئک اگر میں آپ کو دکھا سکوں، لیٹ می شیئر. سب سے پہلے یہ آپ دیکھ لیں کہ یہ وہ ہے، اسے کہتے ہیں یہاں پر یہ تورا جوڈزم، یہ جوئش گروپ ہے جو کہ زائنزم کے خلاف ہے. اس نے یہ ٹویٹ کیا ہے کہ کس طرح ایلون مسک تمہیں بے وقوف بنا رہے ہیں اور یہ زائنسٹ کا طریقہ ہے. یہ آپ دیکھ لیں کہ یہ اسرائیل کے پریزیڈنٹ کھڑے ہیں، یہاں پر ایلون مسک بیٹھے بیچارے، ان کو دکھایا جا رہا ہے کہ ہم پر کتنا ظلم ہوا اور آپ نے یہ دیکھا نہیں ہے کہ ہمارے پہ کتنا ظلم ہوا ہے. ایک تو یہ صورتحال ہے، اس کے پھر کبھی میں کھل کے بات کروں گا. دوسرا میں آپ کو یہ ٹویٹ دکھا دوں. یہ خاتون اور یہ ان کی بچی، یہ دونوں ہوسٹیجز تھے. یہ ہیبریو کے اندر انہوں نے، یہ دیکھیں 25 تاریخ کو میرا خیال ہے، یہ میرا خیال ہے لکھا ہوا ہے 25 نومبر کو، اور یہ ہماری طرح لکھتے ہیں برٹش کے اسرائیل سے 25 تاریخ، کیونکہ امریکن مہینہ پہلے لکھتے ہیں. اور یہ اس میں انہوں نے شکریہ ادا کیا ہے کس طرح سے ان کو، ان کی بچی کو کس طرح سے ٹریٹ کیا گیا. میں اسٹاپ شیئرنگ کرتا ہوں. میں تھوڑا سا آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس لیٹر کو خیر کوئی ڈسپیوٹ نہیں کیا گیا. پہلی بات یہ ہے کہ اس کے بارے میں یہ ضرور نیچے لکھا ہے اسرائیلیز نے کہ جی یہ لیٹر تو زبردستی لکھوا لیا گیا ہوگا وغیرہ وغیرہ، لیکن کسی نے یہ ڈسپیوٹ نہیں کیا کہ اس ماں نے یہ لیٹر لکھ کے حماس کا شکریہ ادا نہیں کیا. اور جب میں نے پہلی دفعہ یہ لیٹر پڑھا، یقین مانے اس طرح کے لیٹر میں نے پڑھے تو میں اپنے آنسو کنٹرول نہیں کر سکا اور میری آواز جو تھی بیٹھ گئی تھی. لیکن بڑی ہمت کر کے میں نے یہ لیٹر دیکھا، اور میں نے پڑھا اسی لیے نہیں ہے کہ مجھے پتا تھا کہ اس کو پڑھتے پڑھتے میری آواز جو ہے وہ بیٹھ جائے گی. لیکن لیٹر ہی نہیں ہے، مطلب لیٹر ہی نہیں ہے. اسرائیل کے ڈیفنس کورسپونڈنٹ نے، ان کے جو اسکائی چینلز ہیں اور ٹیلی ویژن چینلز پہ یہ باتیں کھل کے وہاں پر سامنے آ رہی ہیں کہ ہوسٹیجز بتا رہے ہیں کہ کیسے حماس نے انہیں کس طرح سے رکھا، باوجود اس کے کہ بمبارڈمنٹ ہو رہی تھی، ان کو کھانا پینا دیا، ان کو اچھی طرح سے ٹریٹ کیا، کسی کو بلائنڈ فولڈ نہیں کیا، ان کو ایک دوسرے سے الگ کر کے ہراساں نہیں کیا، بلکہ جہاں جہاں انہوں نے ہوسٹیجز رکھے ان کو اکٹھے انہوں نے کمروں میں رکھا. یعنی یہ ہوسٹیجز بلکہ باقاعدہ بتا سکتے ہیں اسرائیلی ڈیفنس فورسز کو کہ وہ ٹنلز کس قسم کی تھیں، کہاں تھیں. ان کو کھلا رکھا گیا، وہ آپس میں ایشوز کو ڈیبیٹ کرتے رہے، آپس میں بات چیت کرتے رہے، ایک دوسرے کو سہارا دیتے رہے، ان کو کھانا ملتا رہا. جو کچھ اس وقت حماس کے پاس تھا، کھانا تھا، فروٹ تھا، جوسز تھے، یہی شکریہ ادا کیا اس خاتون نے اس کے اندر. تو وہ حماس نے ان کو دیا. اور یہ اسرائیل کے نیوز پیپرز میں بھی چیز آ رہی ہے، اسرائیل کے ٹیلی ویژن چینل میں بھی آ رہا ہے. سو مچ سو کہ میڈیسنز بھی ان کو پرووائڈ کی گئی. یہ میں نے یہاں نہیں دیکھا، یہ اس لیٹر کے اندر نہیں لکھا ہوا، یہ میں نے اسرائیل کے پیپرز کے اندر دیکھا ہے کہ جہاں پر اسرائیل کے ڈیفنس کورسپونڈنٹ نے ایک ٹیلی ویژن چینل کے اوپر، آئی تھنک اسکائی چینل یا چینل 13 اس کو کہتے ہیں، وہاں پہ انہوں نے ایکسپلین کیا کہ ایک آدھ دفعہ ایسا ہوا کہ میڈیسنز پرووائڈ نہ کر سکے، اور حماس نے ان سے اپالوجائز کیا کہ جو ہماری اس وقت صورتحال ہے اور جس طرح سے بومبنگ ہو رہی ہے، جس طرح سے تمام مینز آف کمیونیکیشن ڈسٹرب ہیں، تو ہم یہ میڈیسنز آپ کے لیے ارینج نہیں کر سکے. اس ساری صورتحال میں وہ جن کو باربیرینز کہا گیا اور جانور کہا گیا، وہ دوائیاں بھی وہاں پر پوری کرتے رہے ان کے لیے. I think as a human, as a Muslim and as a human, we are living through very difficult times. آپ میں سے بہت سے لوگ مجھے اتفاق کریں گے کہ we are living through very difficult times. اب آ جاتے ہیں صورتحال میں جہاں سوال یہ ہے کہ کیا اب سے چند گھنٹوں میں، 6-7-8 گھنٹوں میں عمران خان کو ایک کھلی عدالت کے سامنے پیش کیا جائے گا؟ کیسے پیش کیا جائے گا؟ یہ بہت بڑا سوال ہے. بہت زیادہ لوگوں جن سے میں نے بات کی ہے انہیں شک ہے کہ شاید پیش ہی نہیں کیا جائے گا. اس میں وکیل بھی ہیں، اس میں تحریک انصاف کے لوگ بھی ہیں، اس میں پولیٹیکل کامنٹیٹرز بھی ہیں، اس میں بیرسٹر شہزاد اکبر بھی ہیں جن کا میں بھی مزید تفصیل سے آپ کے ساتھ بات کروں گا. لیکن بہت سے لوگوں کو شک ہے کہ شاید کوئی بہانہ کریٹ کیا جائے گا، اور یہ رات جو ہے اس میں بڑی بحث ہوگی، بہت ڈسکشن ہو رہی ہے کہ عمران خان کو پریزنٹ شاید کیسے کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے. ٹھیک، یہ تو ایک بات ہوگی. تحریک انصاف کے اپنے حلقوں میں اور کور کمیٹی میں ایک دوسری ڈسکشن بھی ہوتی رہی. ایک تو ان کو شک ہے کہ شاید پیش نہیں کیا جائے گا، لیکن یہ بھی ڈسکشن ہوتی رہی کہ اگر پیش کیا جائے گا تو تحریک انصاف کے جو ورکرز ہیں، کارکن ہیں، لوگ ہیں، ان کی طرف سے عمران خان کو کس طرح سے وہاں پر ریسیو کیا جائے، یہ ویلکم کیا جائے، یہ دیکھنے کے لیے کتنی تعداد میں لوگ اکٹھے ہوں. سوال جو ہے وہ ایک ڈلما ہے. ڈلما وہ چیز ہوتی ہے جہاں پر آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ کیا کرنا چاہیے. وہ ڈلما یہ ہے کہ اگر بہت بڑی تعداد میں لوگوں کو آپ ویلکم کرتے ہیں تو اس کا بہانہ اتھارٹیز جو ہیں وہ استعمال کریں گی. وہ کہیں گی میں 9 قسم کی صورتحال ہو گئی ہے. آپ کو یہ بھی نہیں پتا جس قسم کا کرمنل اور مجرمانہ ذہن جو ہے وہ کام کر رہا ہے کہ وہاں کوئی حادثہ ہی کروا دیں، وہاں کوئی فائرنگ کروا دیں، وہاں کوئی بلوا کروا دیں، وہاں کوئی فساد کرا دیں، اور اس کی تمام تر ذمہ داری کے 101 قسم کے کیسز اور جو ہیں تحریک انصاف کے لوگوں کے اوپر یا عمران خان کے اوپر ہی بنا دیے جائیں کہ عمران خان نے ایک سیکرٹ پلاننگ کی ہوئی تھی اڈیالہ کے جیل کے اندر سے بیٹھ کے.
دوسری طرف یہ ہے کہ اگر ورکرز کو بالکل آپ روک لیتے ہیں, ان کو وہاں نہیں آنے دیتے, تو پھر دوسری طرف سے یہ کہا جائے گا کہ دیکھیں عمران خان جو ہے وہ 110 دن کے بعد یا 120 دن کے بعد جو ہے جب وہاں پہنچے تو 10-50 لوگ آئے, اور وہاں پہ کوئی زیادہ لوگ جو ہیں وہ ان کو دیکھنے کے لیے آئے ہی نہیں. تو یہ ایک مورل ڈیلیما ہے. جیسے گزشتہ 2 دنوں میں تحریک انصاف کے بہت سے لیڈرز اور کور کمیٹی کے لوگ جو ہے سر جوڑ کے اس کے حوالے سے دیکھتے رہے. تاہم آفیشیل اور فارمل پوزیشن یہ ہے کہ تحریک انصاف کے وکلا نے عمران خان کے بہاف پہ یہ بھی ڈیمانڈ کیا ہے کہ جس طرح سے ان کا اوپن ٹرائل سائفر کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے الاؤ کیا. آپ کو یاد ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 ممبر بینچ نے, جس کو لیڈ کر رہے تھے میاں گل حسن اورنگزیب, جسٹس آنریبل جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب, انہوں نے یہ فیصلہ لکھا تھا کہ یہ ایک اوپن ٹرائل جو ہے ہونا چاہیے. تو اب عمران خان کی طرف سے اور ان کے وکلا کی طرف سے مطالبہ ہے کہ القادر ٹرسٹ کے اندر بھی اوپن ٹرائل ہونا چاہیے. اب وہاں پر کیا سیکرٹ ٹرائل ہو رہا ہے یہ مجھے ٹھیک طرح سے کلیئر نہیں ہے کہ اس کا اسٹیٹس کیا ہے, مطلب لیگلی اسپیکنگ. لیکن کیوں یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا اوپن ٹرائل ہونا چاہیے؟ بیکاز وہ یہ محسوس کرتے ہیں عمران خان کے مسلسل ذرائع ابلاغ کے ذریعے, اخباروں, ٹیلی ویژن کے ذریعے, ٹویٹر کے ذریعے لوگوں کو یہ یقین دلایا جا رہا ہے کہ کسی طرح سے عمران خان اور بشرا بی بی جو ہیں انہوں نے کروڑوں یا اربوں روپے کی جو ہے کنال, یہ 458 کنال زمین جو ہے وہ ہتھیا لی, اور کیونکہ ملک ریاض کو انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا اس پیسے میں جو کہ حکومت پاکستان کو ملنے چاہیے تھے, اور وہ سپریم کورٹ پاکستان جو ہے اس کے پاس چلے گئے. اچھا, یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ 23 نومبر کو 35 ارب روپیہ جو ہے وہ سپریم کورٹ پاکستان نے فیڈرل گورنمنٹ کو ٹرانسفر کر دیا, جو رجسٹرار سپریم کورٹ کے فنڈ میں پڑا ہوا. اس کی کیا سگنیفیکنس ہے؟ بیکاز اس وقت سپریم کورٹ کے منتظم اعلیٰ اور اس کے تمام تر کنٹرول جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے پاس ہے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور عمران خان کے درمیان, یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عمران خان کے لیے کس قسم کی فیلنگز ہیں وہ کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے. تو یہ جو ٹرانسفر کیے گئے ہیں پیسے, اس کے ذریعے کیا یعنی اس کی کوئی امپورٹنس ہوگی؟ ڈیفینیٹلی جو میں سمجھنے سے قاصر ہوں, کیا یہاں پر کوئی ایک کیس بنایا جا رہا ہے کہ یہ پیسے فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہی ہونے چاہیے تھے, یا کیا اس کا مطلب ہے؟ یہ بہت سے لوگ اس پہ بحث کر سکتے ہیں. بہرحال 35 ارب روپے جو ہیں وہ ٹرانسفر کر دیے گئے. لیکن عمران خان یہ چاہتے ہیں کہ دنیا کو یہ پتہ چل سکے کہ انہیں اور ان کی اہلیہ نے جو ٹرسٹ ہے, یہ ساری کی ساری زمین جو ہے وہ ایک ٹرسٹ کو بلانگ کرتی ہے, اور ٹرسٹ کے تمام جو کانٹریکٹ ہے اس میں کسی قسم کی بھی کوئی ایسی شک اور کنڈیشن نہیں ہے کہ اس سے کسی بھی طرح پہ عمران خان اور بشرا بی بی جو ہیں وہ مالی طور پہ مستفید ہو سکتے ہیں, فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو یہ ان کی ایک ڈیمانڈ ہے. اب دیکھنا یہ ہے, اب دیکھیے کہ یہ بہت بڑا کویشچن ہے کہ اگلے 6-7 گھنٹوں میں کیا ہوتا ہے. بہت کروشل کویشچن ہے. یعنی کیا عمران خان کو وہاں پریزنٹ کیا جاتا ہے, لا اینڈ آرڈر کی کیا سچویشن ہوتی ہے, لوگ کیسے نکلتے ہیں, گورنمنٹ کو ایکسکیوز دیتی ہے یا اس کو کوئی بہانہ بناتی ہے, یا کوئی ایسا واقعہ کرا دیا جاتا ہے کہ اس کے بعد آپ یہ کہیں گے کہ اب مزید جو ہے وہ اوپن ٹرائل نہیں ہو سکتا. دیکھا, ہم جو کہتے تھے کہ اوپن ٹرائل نہیں ہونا چاہیے, سیکیورٹی کا خطرہ ہے. تو یہ خاصی بڑی ڈیلیکیٹ قسم کی سچویشن ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں, جس نے انفولڈ ہونا ہے اگلے 6-7 گھنٹوں کے اندر, ان دی مارننگ آف 28 نومبر 2023. یہ ہوگی ایک بات. اب آ جائیں اس چیز پہ کہ ایک اور ڈیولپمنٹ بھی ہوئی منڈے کے دن میں, جہاں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پاکستان کی پرائم منسٹر ان ویٹنگ, انوکھا لاڈلا ہمٹی ڈمٹی جناب نواز شریف صاحب بہت بڑے آفیشیل پروٹوکال کے ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک ڈویژنل بینچ کے سامنے وہ حاضر ہوئے. اس ڈویژنل بینچ کو لیڈ کر رہے ہیں چیف جسٹس آنریبل عامر فاروق صاحب, اور ان کے ساتھ ہیں جناب میاں گل حسن اورنگزیب صاحب. اور یہاں پر وہ پیش ہوئے اپنی ان ضمانتوں کے حوالے سے جو ان کے کیسز بیل کے ری انسٹیٹ ہوئے ہیں, ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کے کیس میں, العزیزیہ اسٹیل مل کے کرپشن کے کیسز میں, جہاں ان کی پہلے کنوکشن جو ہیں وہ ہو چکی ہوئی ہیں ٹرائل کورٹ کے لیول میں. یہ اپیل انہوں نے کی نہیں تھی, اپیل کا پروسیس ان کا ختم ہو گیا ہوا تھا. 4 سال کے بعد ان کو اپیل کا یہ رائٹ دے دیا گیا ہے. تو ان کیسز کو ری انسٹیٹ کیا گیا, نئے سرے سے رینیو کیا گیا. وہاں نواز شریف صاحب پیش ہوئے. اس کی اگر آپ ڈیٹیل دیکھیں گے ٹریبیون کے اندر یا اس ڈاؤن اخبار کے اندر, تو بہت لمبے 10 میل لمبے اس میں آرگومنٹس ہوئے ہیں, جن کو دیکھ کے ایسا لگتا ہے کہ بڑی سیریس قسم کی عدالت ڈیبیٹ کر رہی ہے, اور عدالت نے بڑے مشکل اور تیکھے سوالات اٹھائے ہیں نواز شریف صاحب کے وکلا. یہ اور بات ہے کہ آپ کو, مجھے, وکلا کو, پورے پاکستان کو پتا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں نواز شریف صاحب کے ان کیسز کے حوالے سے جو ساری کاروائی ہو رہی ہے وہ محض ایک رسمن کاروائی ہے. یہ آپٹکس ہے, یہ دکھانے کی بات ہے, گونگلوں سے مٹی جھاڑی جاری ہے, اور یہاں پہ تمام معاملات پہلے طے ہو چکے ہیں. وہ صرف اگر آپ دیکھ لیں کہ جس سرکاری تم تراک سے, جس پروٹوکال کے ساتھ نواز شریف صاحب عدالت پہ پہنچتے ہیں, وہیں سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ کیا ہونا ہے. اور نواز شریف صاحب نے وہاں پر, ان کے وکلا نے یہ بھی صدا کر دیا کہ نواز شریف صاحب یہاں آتے ہیں, تھک جاتے ہیں, ان کو سیکیورٹی کا بڑا خطرہ ہے, بار بار ان کو آنے کی ضرورت نہیں ہے, تو آپ ان کو عدالت میں حاضری سے استثنا دے دیں. اور چیف جسٹس جناب عامر فاروق صاحب نے کہا ہے کہ آپ اپلائی کر دیں اور ہم اسے کنسیڈر کریں گے. 2 دن کے لیے اس کو مؤخر کر دیا گیا ہے, یعنی اب اس کو ٹیوزڈے ویڈنسڈے مؤخر کر کے تھرسڈے کے دن اس کی نیکسٹ ہیئرنگ ہوگی. لیکن آپ دیکھیے گا یہی کہ ظاہر ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی کیا یہاں پر یعنی اتنی ہمت نہیں ہونے لگی, آئی ایم سوری فار مائی انالیسس, کہ وہ اس کو ریفیوز کر سکے. یقینی طور پہ نواز شریف صاحب کو استثنا دے دیا جائے گا. اب اس کا ایک کنٹراسٹ کر لیں گھوم کے. کنٹراسٹ یہ ہے کہ سنڈے کے دن
नैब ने अपनी स्टेटमेंट इशू की कि उन्होंने फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का अडयाला की जेल के अंदर कुछ 4 घंटे का उन्होंने इंटरव्यू किया है, बहुत उन्होंने जरा की बड़ी उन्होंने ग्रिल की है अलकादर ट्रस्ट केस की करप्शन के हवाले से। उसके बाद पूरी तफसीलात उसकी दोबारा पब्लिश कर दी हैं। ये और बात है कि मंडे के दिन इमरान खान ने जब अपने वकला से मुलाकात की तो अपने वकला को ये बताया कि नैब की टीम ने कोई तकरीबन 8 या 10 मिनट उनसे अलकादर ट्रस्ट के हवाले से बात की। बाकी नैब की टीम जो है वो उनसे खुशगप्पियां करती रही, गप्पे मारती रही। अगर हो सकता है सेल्फियां बनाने का वहां पर उनको इजाजत होती तो वो सेल्फियां बनाते। ये वहां पे सूरत हाल थी। यानी ऊपर कार्रवाई दिखाने में, अब जाए आप किसी अखबार में पढ़े, वहां पर ऐसे लिखा हुआ एक बहुत लंबी उन्होंने जरा की जरा इस केस में है कुछ नहीं है। मैं अगर मेरी को जरा सी भी इंटेग्रिटी है 2 पैसे की तो मैं आपको बता सकता हूँ ये अलकादर ट्रस्ट केस जो है इसकी कोई हकीकत नहीं है। ये मतलब सारे ही केसेस फजूल हैं, लेकिन ये तो मतलब फजूल तरीन एक केस है। इसका कोई सर पैर जो है वो वहां पे जो है वो नहीं एग्जिस्ट करता। बहरहाल आज ही मंडे के दिन में, ये तो संडे की कार्रवाई थी जिसका उन्होंने जिक्र मंडे को बताया। मंडे के दिन में जज बशीर साहब जो हैं अकाउंटेबिलिटी के, वो नैब के उस केस के सिलसिले में अरियाला की जेल में पहुंचे और वहां इमरान खान का मजीद फिजिकल रिमांड में एक्सटेंशन मांगी नैब ने, जिसे जज बशीर मोहम्मद बशीर जो है उन्होंने रद्द कर दिया और उन्होंने इमरान खान को जुडिशल रिमांड के ऊपर भेज दिया। यहाँ पर जुडिशल हो या फिजिकल हो, दोनों मीनिंगलेस हैं। उसकी वजह है कि इमरान खान हैं ही जुडिशल लॉकअप में, वो जेल के अंदर हैं। फिजिकल रिमांड तो तब होता है जब उनको कोई नैब की टीम अपने साथ कहीं ले जाती, किसी कमरे में बंद करती, किसी दफ्तर में रखती, वहां जाके उनकी फिजिकल जाया करती, जो फिजिकल रिमांड की लवाजमात होती है वो तो यहाँ पूरी नहीं हो रही है सारी की सारी कार्रवाई। बहरहाल मैंने कहा जिक्र मैं इसका कर देता हूँ। अब मैं रहता हूँ उस चीज में जहां संडे के दिन बैरिस्टर शहजाद अकबर, द एक्स स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, जो बरतानिया में गुज़िश्ता कई महीनों से 1 साल से ज्यादा, उनके घर के ऊपर हमला हुआ और उनके ऊपर तेजाब फेंका गया। और अच्छा, इसका एक बैकग्राउंड भी है मेरा जाती तौर पे, क्योंकि मैंने वैसे शहजाद अकबर का इंटरव्यू करना था। इंटरव्यू किस हवाले से करना था, मैंने संडे को उनका इंटरव्यू करना था कि जो मशरक बैंक है यूएई का, उसने जो अपना लेटर सबमिट किया सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में, जिसमें बताया गया कि मालिक रियाज ने पैसे डायरेक्टली तौर पर सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में भेजे थे, हुकूमत पाकिस्तान को भेजे ही नहीं थे, और एनसीए का उसके साथ खत भी लगाया गया। मैंने उसमें जिक्र किया था एक वीलॉग में। आप में से बाज़ लोगों ने सवाल उठाया कि भाई फिर ये समझ नहीं आता, और अच्छा सवाल उठाया प्रोफेशनल, और ये सवाल मैंने बाज़ लोगों से पूछा भी, और उन्होंने कहा कि हमें खुद इसका कोई खातर खा इसका सेटिस्फैक्ट्री जवाब हमारे पास नहीं है। सवाल क्या है? सवाल ये है कि अगर एनसीए ने उनको कहा ही नहीं और हुकूमत पाकिस्तान को पैसे आने ही नहीं थे, तो फिर ये जो कैबिनेट का सारा अप्रूवल हुआ, जिसकी सारी बदनामी है, जिसका एक पूरा तस्करा है, कंट्रोवर्सी है, तो ये अप्रूवल देने की जरूरत क्यों पड़ी? तो मैंने सवाल पूछा 1-2 लोगों से, और लोगों ने भी पूछा, आप में से 1-2 लोगों ने कमेंट्स में लिखा। मैंने सवाल पूछा, कोई मुझे सेटिस्फैक्ट्री इसका सेटिस्फैक्ट्री तो खैर क्या है, लोगों ने कहा कि हमें इसका कोई जवाब पता ही नहीं, हम खुद इसके हवाले से थोड़े से परेशान हैं, पीटीआई के लोगों ने कहा। तो मैंने बैरिस्टर शहजाद अकबर को इसमें कॉन्टेक्ट किया। बैरिस्टर शहजाद अकबर ने मुझे इसके हवाले से समझाने की कोशिश की, टेक्स्ट किए, ऑडियो मैसेजेस भेजे, लेकिन मैंने उनको कहा कि मुझे ये कोई क्लैरिटी इस पर नहीं हो रही, मैं चाहता हूं कि आप मुझे ज्वाइन करें, एक मीटिंग करें मेरे साथ वाया जूम वगैरह, और ताकि सब लोग जो हैं आपके नॉलेज से मुस्तफीद हो सकें। वो समझा रहे हैं, उनके पास बहुत ज़्यादा डिटेल है कि इस सारी कंट्रोवर्सी का बेसिक मामला जो है वो क्या है। तो संडे को मैंने टाइम डिसाइड किया हुआ था। तो संडे को जब उनका फ़ोन मुझे उन्होंने पिक नहीं किया, मैंने 2-3 बार फ़ोन किया, फ़ोन उन्होंने नहीं पिक किया, तो बैरिस्टर शहजाद अकबर ने मुझे एक टेक्स्ट किया कि आई एम इन सम सॉर्ट ऑफ अ प्रॉब्लम, आई एम इन एन इमरजेंसी, इन अ प्रॉब्लम, आई विल टॉक टू यू लेटर, आई विल एक्सप्लेन टू यू लेटर वगैरह। अच्छा खैर, मैंने कहा शायद पता नहीं बैरिस्टर शहजाद अकबर घबरा गए हैं और इस हवाले से बहस करना ही नहीं चाह रहे, ये जो अल कादर ट्रस्ट केस के हवाले से। लेकिन उसके बाद मैंने चंद घंटों के बाद उनका ट्वीट देखा, और उस ट्वीट में मुझे पता चला कि उनके घर में इस तरह से हमला हुआ है और तेजाब फेंका गया। फिर मैंने उनको कॉल किया। अब उसकी जो डिटेल्स मुझे उनसे पता चली वो क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, संडे को 4-4:30 बजे इतवार के दिन बरतानिया के टाइम में शहजाद अकबर अपनी बीवी और अपनी बच्ची जो है, जो 5 बरस की बच्ची, बामुश्किल 5 साल की है, उसके साथ अपनी बीवी उनके कमरे में थी, वो किचन में थे और कुकिंग करने की कोशिश कर रहे थे। जब घंटी बजी और बच्ची जा रही थी, वो बच्ची को उन्होंने रोका कि नहीं मैं जाता हूँ। उन्होंने दरवाज़ा खोला, दरवाज़ा खोलना नहीं चाहिए था हमको, मैं कभी भी ना खोलूं, लेकिन दरवाज़ा उन्होंने खोला और एक आदमी खड़ा था जिसने मोटरसाइकिल का हेलमेट पहना हुआ था। उसका सारा का सारा चेहरा कवर था, उसको देखा नहीं जा सकता था, लेकिन उनकी अंडरस्टैंडिंग है कि शायद एशियन ही था। और उसने सुर्ख रंग की एक जैकेट पहनी हुई थी, उसके पास एक प्लास्टिक की बोतल थी, और उसने प्लास्टिक की बोतल से जो कोई भी महलूल था, लिक्विड था, वो बैरिस्टर शहजाद अकबर पे फेंका, उनके चेहरे पे, उनके सर पे गिरा, उनके ही डजंट हैव मच हेयर, और उनके शोल्डर पे, उनके बाजुओं पे गिरा, और शदीद जलन हुई। और उसके साथ ही उन्होंने दरवाजा बैंग करके उसके ऊपर बंद करके लॉक किया, और वो दौड़ते हुए गए। उनको एहसास हुआ कि ये अजीब सा केमिकल है, बर्निंग सेंसेशन थी, और उन्होंने जाके बाथरूम में जाके बेतहाशा अपने ऊपर पानी फेंकना शुरू कर दिया। उनकी वाइफ को उन्होंने अलर्ट किया, उनको कहा कि पुलिस को कॉल करो।
पुलिस को बैरिस्टर शहजाद अकबर इससे पहले अपनी तमाम खतरात का इजहार कर चुके हुए थे. ही वॉज रजिस्टर्ड केस विद पुलिस फॉर फियर्स ऑफ एन अटैक, बिकॉज जब उनके भाई को गुज़िश्ता चंद महीनों में इस्लामाबाद में अगवा कर लिया गया, गुम कर दिया गया, फिर बाद में अरेस्ट कर लिया गया था शायद, तो उसके बाद से उन्होंने एक पुलिस प्रोटेक्शन सीख की थी, लेकिन पुलिस ने कोई बहुत ज़्यादा इसको सीरियसली नहीं लिया हुआ था. ताहम 5 मिनट के अंदर अंदर वो कहते हैं कि पुलिस बहुत सी वहां पे पहुंच गई, पुलिस उनको हॉस्पिटल ले गई, रात उन्होंने हॉस्पिटल में गुजारी. डॉक्टर्स को बहुत परेशानी थी कि बैरिस्टर शहजाद अकबर पे जो चीज़ फेंकी गई है ये शायद कोई केमिकल होगा, बायोलॉजिकल किस्म का, जिस तरह आपको पता है कि रशियंस जो हैं वो इस किस्म का उन पर इल्ज़ाम रहा है कि उन्होंने मुख्तलिफ एजेंट्स को केमिकल्स फेंके हैं बायोलॉजिकल. लेकिन डॉक्टर्स को पता चला कि ये एसिड था. ये कौन सा एसिड था? सल्फ्यूरिक एसिड था, हाइड्रोक्लोरिक एसिड था. बैरिस्टर शहजाद अकबर मुझे अभी ठीक तरह से ये नहीं बता सके, उनको ये नहीं पता था. ही इज़ नॉट अ केमिस्ट्री पर्सन. अब इसमें वैसे ज़रा गौर करें कि मैं कुछ चीज़ें आपको थोड़ी सी और क्लियर कर दूं. मैं चाह रहा हूँ कुछ पॉइंट्स जो है मेरे रह ना जाएं. इसमें ज़रा ये गौर करें कि ये अंडरस्टैंडेबल है कि जो कुछ भी हुआ है, बैरिस्टर शहजाद अकबर का अपना भी शक यही है, बाकी जिन लोगों से मेरी बात हुई उनको भी यही शक है कि पाकिस्तान का जो मिशन है बरतानिया के अंदर, पाकिस्तान का हाई कमिश्नर, उसके अंदर के अनासर, नॉट द डिप्लोमेट, नॉट द एम्बेसडर, नॉट द हाई कमिश्नर, बल्कि उसके अंदर ये अनासर हैं जो इस किस्म की तमाम कार्रवाइयों को कोऑर्डिनेट करते हैं. बैरिस्टर शहजाद अकबर ने ऑफिशियली ये नहीं कहा, लेकिन तमाम तर इशारे जो हैं उसी तरफ जाते हैं. बैरिस्टर शहजाद अकबर की के साथ एक से ज़्यादा बरतानवी मेंबर पार्लियामेंट जो है उनकी बात हुई है. कम से कम 2 या 3 बरतानवी अखबार इंडिपेंडेंट समेत इस स्टोरी को कवर कर रहे हैं. शायद इसको टेलीविजन भी कवर करेगा. ये जो इशू है इसे बरतानिया के होम सेक्रेटरी अल्बन जेम्स क्लेवेली उनका नाम है, उनके साथ भी इस चीज़ को डिस्कस किया गया है. और मुझे लग रहा है कि ये इशू जो है ये बरतानिया की पार्लियामेंट में उठेगा. और जब ये इशू उठेगा तो पाकिस्तान के बरतानिया के अंदर पाकिस्तानी हाई कमीशन और मिशन और सफारत खाने के हवाले से ये इशू उठेगा. वैसे तो पाकिस्तान के सफारत खानों की गुज़श्ता चंद बरसों में इस किस्म की कार्रवाइयों की शिकायत और इल्ज़ामात जो हैं वो लगते रहे हैं. चंद बरस पहले पाकिस्तान के इसी तरह से बरतानिया के हाई कमीशन से $1 लाख, 1 लाख पाउंड जो हैं, ये डॉलर जो है वो एक शख्स को दिए गए जिसको चैनल क्रॉस करके यूरोप जाना था, गालिबन हॉलैंड, और वहाँ एक जर्नलिस्ट को पाकिस्तानी ओरिजिन के कत्ल करना था. वो शख्स पकड़ा गया, उसने एतराफ़ कर लिया, उसको सज़ा हो गई थी और उसका मुकदमा भी लोगों ने बॉल स्ट्रीट मैजिस्ट्रेट की अदालत में देखा था. लेकिन ये रेपुटेशन थी नहीं पाकिस्तान के मिशंस की. ये बड़ा ज़रूरी है कि आप में से बहुत से लोग जो पूछते हैं कि हम क्या करें, हम क्या करें, अगर आप बरतानिया में हैं, यूरोप में हैं, अमेरिका के अंदर हैं, तो 1 पेज का 2 पैराग्राफ का ख़त लिखें अपने लोकल मेंबर को. अगर बरतानिया में हैं तो मेंबर पार्लियामेंट को लिखें, हाउस ऑफ लॉर्ड का कोई जानने वाले आपके हैं, अपने इलाके के रिप्रेजेंटेटिव हैं, हर इलाके की रिप्रेजेंटेशन होती है, उनको ख़त लिखें. अमेरिका में हैं तो अपने सेनेट के कांग्रेसमैन को लिखें, अपने सेनेटर को लिखें और उसे बताएं कि किस तरह से आपको ये ख़तरा है कि पाकिस्तानी जो मिशंस हैं दुनिया भर में, उनको इस्तेमाल किया जा रहा है क्रिमिनल एक्टिविटीज़ के लिए, अगेंस्ट द जर्नलिस्ट, अगेंस्ट द पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, उनको निशाना बनाया जा रहा है. और आप इसके बारे में बहुत कंसर्न हैं और आप चाहते हैं कि इन मिशंस को एक्टिवली मॉनिटर किया जाए. और ये बड़ी इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट होगी. इस तरह से आप बहुत कंट्रीब्यूट कर सकते हैं. अमेरिका में बहुत ज़रूरी है कि फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन एक्टिवली पाकिस्तान की जो मिशन है उसको मॉनिटर करें, उसके कॉन्सुलेट्स को मॉनिटर करें, इनके जितने ऑफिशियल्स हैं, स्पेशली जो नॉन डिप्लोमेट्स हैं, उनको मॉनिटर किया जाए, उनकी एक्टिविटीज़ को मॉनिटर किया जाए, उन पर नज़र रखी जाए, उनके टेलीफोन्स को टैप किया जाए. और आई एम श्योर कि कर भी रहे होंगे. ये कहाँ जाते हैं, कहाँ आते हैं, ये किससे मिलते हैं, कौन से पाकिस्तानी अमेरिकन या बरतानवी शहरी जो हैं पाकिस्तानी मिशन को आके इन लोगों से मिलते हैं जो नॉन डिप्लोमेट्स हैं. यकीन ज़हन में रखिए. ये और बात है कि मुझे डॉक्टर फैसल जो हाई कमिश्नर है बरतानिया के, उनकी जो स्टेटमेंट सामने आई उससे सुन के बहुत मुझे अफसोस हुआ. डॉक्टर फैसल इज़ अ वेरी इंटेलिजेंट मैन, लेकिन जिस किस्म की वहाँ पे उन्होंने एरोगेंस वहाँ पे शो की, वो मुझे बड़ा दुख हुआ मुझे, बिकॉज आई नो डॉक्टर फैसल वेरी वेल. लेकिन इन चीज़ों के साथ हाई कमिश्नर का या एम्बेसडर्स का या डिप्लोमेट्स का कोई ताल्लुक नहीं है. ये नॉन डिप्लोमेटिक स्टाफ है जिनका इदारों के साथ ताल्लुक होता है, वो इन तमाम एक्टिविटीज़ को कोऑर्डिनेट करते हैं. बहुत ज़रूरी है MI5 के लिए, बहुत ज़रूरी है ब्रिटिश पुलिस के लिए, बहुत ज़रूरी है अमेरिकन पुलिस के लिए, बहुत ज़रूरी है फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के लिए कि इनके ऊपर नज़र रखे कि ये क्या एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, बिकॉज हम सबकी ज़िंदगी को अब इनसे ख़तरा है. मैं मज़ीद आपके साथ कुछ तफसीलात जो हैं उसकी शेयर करता हूँ. देखें, बात लंबी ना हो जाए. संडे के दिन आपको पता है जो एक दिन पहले था कि मेरा यूट्यूब चैनल जो था वो मेरे ही अपने होम पेज के ऊपर से गुम हो गया 2 घंटों के लिए. 2 घंटों के बाद वो अपीयर हो, मैं खुद ही नहीं उसको देख सकता था जो वीडियो, क्योंकि मैंने वीडियो पोस्ट करता हूँ फिर वो आती है होम पेज पे, वहाँ से मैं उसको ट्विटर के जरिए शेयर करता हूँ, फेसबुक पे शेयर करता हूँ, उसको व्हाट्सएप वगैरह के ऊपर डालता हूँ. तो वो मुझे ही नज़र नहीं आ रही थी, किसी और को क्या नज़र आनी थी.
اور اچھا اس کے باوجود یہ بھی تھا کہ وہ کچھ نہ کچھ لوگوں کو نظر آ رہی تھی، بیکاز پہلے 1 منٹ پہ جہاں اس کو کوئی 250 300 400 کے قریب ویوز ملتے ہیں، اس کو 50 60 نہیں 5 منٹ میں اس کو 70 80 قسم کے ویوز مل گئے. اس سے مجھے اندازہ ہوا کہ دنیا کے بعض حصوں کے اندر وہ ویزیبل ہے، لیکن جنرلی اسپیکنگ وہ ویزیبل نہیں ہے. اب جس کو ویزیبل ہوتی ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ ویزیبل ہے، کیونکہ جب میں نے اس کو ٹویٹ کیا مجھے خیال آیا، میں نے اس کا لنک ٹویٹ کیا جا کے یوٹیوب کے اسٹوڈیو سے، تو جن لوگوں نے لنک استعمال کیا ان کو لگا کہ اس کو دیکھ سکتے ہیں، لیکن کچھ لوگ اتنے سمجھدار تھے کہ انہوں نے کمپیئر کیا کہ وہ لنک سے تو اس کو پلے کر سکتے ہیں، لیکن وہ خود اگر اس کو سرچ کرتے ہیں یا یوٹیوب کے ہوم پیج پہ جاتے ہیں یا اپنی فیڈ میں جاتے ہیں تو وہ ان کو نہیں ملتی. سو مچ سو کہ بعض لوگوں کو نوٹیفیکیشن بھی آئے لیکن پھر بھی ان کو فیڈ نہیں ملتی تھی. اچھا اب مزے کی بات یہ تھی کہ مجھے احساس تھا مئی کے بعد سے، خاص کر کے میں نے دیکھا کہ ٹریفک آپ کی جو پاکستان ریلیٹڈ ہے، اگر پاکستان کے پرائم ٹائم پہ 7 8 9 بجے آپ اس کو ویڈیو کو ریلیز کرتے ہیں تو ویڈیو بالکل تھوڑی دیر میں ختم ہو جاتی ہے. تو میں نے ظاہر ہے روز جب ویڈیو دیکھی تو مجھے پتا چلا کہ ویڈیو کے ڈیجیٹل امپریشن ہے، جس کو یوٹیوب امپریشن کہتی ہے، کہ 1 سیکنڈ یا 1 سیکنڈ سے کم ٹائم کے لیے ایک پوٹینشیل ویور کو اگر ویڈیو آپ کی اس کا تھم نیل نظر آتا ہے، تھم امپریشن نظر آتا ہے، تو اس کو امپریشن کہتے ہیں. تو میری ویڈیوز کے امپریشن ہی سرے سے جنریٹ نہیں ہو رہے تھے، اور جب پاکستان کے ٹائم میں آپ اس کو ریلیز کرتے ہیں تو اس کے امپریشن بالکل ہی جنریٹ نہیں ہوتے تھے. تو لوگوں سے بات کر کے مجھے سمجھ آئی کہ پاکستان کے اندر جو اتھارٹیز ہے، پی ٹی اے نے ایسی ٹیمز پیدا کر لی ہیں جو آپ کی جو ویزیبلٹی ہے اس کو ریڈیوس کر دیتے ہیں، آپ کے امپریشن نہیں بننے دیتے، ہوم کے اوپر آپ کی ویزیبلٹی ریڈیوس ہو جاتی ہے. تو میں نے اپنی ویڈیوز جو ہیں وہ لیٹ نکالنی شروع کر دی، بیکاز میری بہت سی ویورشپ جو ہے وہ برطانیہ میں، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، امریکہ، نارتھ امریکہ، کینیڈا میں بھی ایگزسٹ کرتی ہے، اور جب وہ اس میں آتی ہے تو ویڈیو کو نیچرلی ایک جمپ ملتا ہے. جو یوٹیوب کے الگورتھم ہے وہ یہ ہے کہ جتنا زیادہ ایک ویڈیو دیکھی جاتی ہے، جتنی زیادہ ڈیوریشن کے لیے دیکھی جاتی ہے، جتنے زیادہ لوگ اس کو، پہلے گھنٹہ ہی اس میں امپورٹنٹ ہوتا ہے، تو پہلے گھنٹے میں جتنے زیادہ لوگ اس کو دیکھتے ہیں اتنے زیادہ لوگ اس کو دیکھتے رہتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ جو ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ جو بھی حکومت پاکستان نے ٹیمز پیدا کی ہیں، یہ پہلے 1 2 گھنٹے کے اندر ویڈیو کی ویزیبلٹی کو ریڈیوس کر دیتی ہیں تاکہ ویڈیو اپنی قدرتی موت مر جائے، اور آپ کو یہ کہنے کا موقع ملے کہ اب اس قسم کے کانٹینٹ کو یا ویو پوائنٹ کو لوگ جو ہے وہ دیکھنا نہیں چاہتے، جو کہ ایک نیچرل آرگومنٹ ہے. مجھے ان سب چیزوں کا پتہ چل رہا تھا، لیکن میں اس کے بارے میں پبلکلی اس طرح سے اس کو ایکسپلین نہیں کرنا چاہ رہا تھا، بیکاز مجھے خیال تھا کہ لوگ کہیں گے یار یہ پیرانوائڈ ہے، اس کا دماغ خراب ہو گیا ہے، یہ اپنے آپ کو بہت امپورٹنٹ سمجھ رہا ہے، تمہیں ہی کیوں کنٹین کریں گے، وغیرہ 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 اینڈ سو آن. سو میں نے اس کو ایکسپریس نہیں کیا، میں نے یہ کہنا شروع کر دیا ہر ویڈیو کے شروع میں کہ آپ جوائن کریں، بیل آئکن کے اوپر کلک کریں، سبسکرائب کریں، ڈسکشن میں حصہ لیں سو آن، تاکہ آپ اس کو کسی حد تک کاؤنٹر کر سکیں. لیکن جب کل ویڈیو سرے سے گم ہی ہو گئی تو میں نے اس کو ٹویٹ بھی کیا، ایک سے زیادہ ٹویٹ کیا، اور وہ ٹویٹ کرنے کا مجھے بڑا فائدہ اس لیے ہو گیا کہ میں نے ساتھ ہی جب چیٹ کی، امریکہ میں آپ کو چیٹ بھی اویلیبل ہوتی، تو میں نے جب چیٹ کی یوٹیوب کے ساتھ تو پہلے ان کا ڈس بلیف تھا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، یہ ہو نہیں سکتا، ہم پیچھے سے دیکھ رہے ہیں چینل اپیرنٹلی بالکل ٹھیک لگ رہا ہے بیک اینڈ کے اوپر، لیکن آپ جو کہہ رہے ہیں یہ بات ہو نہیں سکتی، کبھی ہوئی نہیں ہے. پھر میں نے وہ جو ٹویٹ ان کے ساتھ شیئر کیا، انہوں نے ٹویٹ پڑھا، پھر ان کی اور ٹیکنیکل، پہلے جس فرسٹ لائن ٹیکنیکل پرسن سے بات ہو رہی تھی اس نے اور لوگوں کو اس میں انوالو کر لیا، پھر سپروائزر اس میں آ گئی، پھر سپروائزر نے اس کو دیکھا، پھر انہوں نے کنفرم کیا کہ ہم واقعی ایک عجیب و غریب قسم کی چیز دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کے بہت سے حصوں میں خود میرے اپنے ہی ہوم کے اوپر جو ہے وہ ویڈیو جو ہے وہ اپیئر نہیں ہو رہی. تو باٹم لائن کیا ہے؟ باٹم لائن یہ ہے کہ مجھے یہ پہلے پتا چلا تھا کچھ ہفتوں پہلے کہ مئی میں 9 مئی کے بعد ایک بہت سینئر افسر جو ہیں وہ ایک خاصی بڑی سوشل میڈیا کی ٹیم لے کر چین گئے، پتہ نہیں اور کہاں گئے، لیکن چین کا مجھے پتا چلا جہاں ان کو ٹریننگ سیشنز جو ہیں دیے گئے کسی چائنیز کمپنی کے ساتھ کہ آپ نے سوشل میڈیا کی ٹریفک کو کیسے ریگولیٹ کرنا ہے اور کیسے آپ نے اس کو کنٹرول کرنا ہے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ گورنمنٹ پاکستان کی جو یہ ٹیمز ہیں انہوں نے یہ صلاحیت اور کیپیسٹی حاصل کر لی ہوئی ہے کہ وہ انڈیویجول یوٹیوب چینل جو ہیں، پہلے تو یہ تھا نا کہ آپ نے بند کرنا ہے تو پورا ہی بند کر دیں، اگر وہ کسی یوٹیوب کی ویڈیو کو بند بھی کرنا چاہیں تو چونکہ میرا خیال ہے کہ 2014 میں جب یوٹیوب کھلا تھا تو پاکستان میں دوبارہ، تو اس کو اب یہ youtube.com.pk ہے، جیسے جیسے .com. عربیہ میں ایسے ہے، یا اسے کہتے ہیں انڈیا میں IN ہے، یا ٹرکی میں TR ہے، تو پاکستان میں بھی یہ .pk ہے، اور اگر وہ میری اس یوٹیوب کو بند کرنا چاہیں تو وہ صرف اس کے URL کو بند کر دیں، یہ کہیں پہ بھی پاکستان میں ویزیبل نہیں ہو، لیکن وہ کرنا نہیں چاہتے. وہ یہ امپریشن دینا چاہتے ہیں کہ ٹریفک فال کر گئی ہے، اس کانٹینٹ کو لوگ دیکھنا نہیں چاہتے، ورنہ پاکستان کے اندر وہ ٹوٹل ان اویلیبلٹی بھی کر سکتے ہیں. لیکن وہ اس سے زیادہ سوفیسٹیکیٹڈ لیول میں جا چکے ہیں جہاں وہ انڈیویجول یوٹیوب چینلز کی ٹریفک کو کنٹرول کر سکتے ہیں، جن کو ان کی سرپرستی حاصل ہے، جو ان کی مرضی کا
यूट्यूब कंटेंट जनरेट कर रहे हैं, और ऐसे पाकिस्तान में बहुत से लोग हैं जो दोगलेपन से बड़ा जबरदस्त खेल रहे हैं, पीटीआई के लोग भी उनको देखते हैं, तो आप देखते हैं कि उनको एक ही दिन में 2-2, 2.5, 3-3 लाख के व्यूज जो है मिल जाते हैं। जबकि उसके मुकाबले में ऐसे लोग हैं जो मेरी तरह के लोग हैं या साबिर शाकिर की तरह के लोग हैं, उनका कंटेंट जो है वो मुसलसल उसको विजिबिलिटी प्रॉब्लम है और उसको कम लोग जो है वो देख रहे हैं। तो उन्होंने कैपेसिटी हासिल कर ली, इसके बारे में आपको कोई शक नहीं होना चाहिए। अब आप में से जो टेक्निकल लोग हैं इस पर जरूर आप सोचें, अपनी सजेशन भी हमें अपने कमेंट्स में दें। मैं मुसलसल यूट्यूब के साथ इंटरेस्ट हूँ, इस वीडियो को भी देख लेते हैं, इसका क्या हशर होता है, इसका क्या अंजाम होता है, और मैं इसका मजीद टेक्निकल डिटेल्स जो है वो आपके सामने लेकर आऊंगा। ये भी आपको बता दूं कि 20 नवंबर को मैं एक ट्रेल पे वॉक कर रहा था, 2 मील की जंगल टाइप जगह थी, तो अचानक मेरा आईफोन जो है वो अनअवेलेबल हो गया। उसके ऊपर लिखा हुआ आया, मैं कॉल करके मैंने जैसे खत्म किया तो उसके ऊपर लिखा हुआ है कि आईफोन इज अनअवेलेबल फॉर 48 मिनट्स। सो आई वाज वेरी सरप्राइज, मैंने कहा शायद कोई एक्सेस प्रॉब्लम हो गया, बिकॉज मैं जंगल में हूँ, मैं खौफ भी सच्ची बात है, दूर दूर तक कोई नहीं था, दोपहर का शाम का वक्त था। मैं खैर जल्दी जल्दी वहां से 20-25 मिनट वॉक करके एक करीबी किसी जगह पे पहुंचा, सड़क किनारे जहाँ फूड प्लेस थी, वहां मैंने किसी और को फोन लिया, फिर अपनी गाड़ी मंगवाई, फिर मैंने उसको पढ़ा, मेरा फोन बंद ही रहा। फिर मेरा फोन जो था, जो पहले जब उसका टाइम कम होता चला गया खुलने का, तो दोबारा वो देखा कि 1 घंटे के लिए मजीद वो बंद हो गया। सो मुझे समझ आई कि कोई बाहर से रिमोटली मेरे फोन को, आईफोन को कंट्रोल कर रहा है या एक्सेस हासिल करना चाह रहा है। ये कंट्रोल अंदर है, उसने फोन शट डाउन किया हुआ है कोई ऑपरेशन करने के लिए, डाउनलोड करने के लिए, या मुझे लोकेट करने के लिए, वॉट। तो फिर मैं एप्पल के सेंटर में चला गया, उनको भी नहीं समझ आई, उन्होंने 2 दफा मैं गया, उन्होंने फोन तो ठीक कर दिया, खोल दिया, लेकिन उन्होंने कहा कि हमारी कैपेसिटी और हमारी एक्सपर्टीज से ज़्यादा ऊपर का ये मसला लग रहा है, और ये इस किस्म की सूरत हाल जो है ये हम डील ही नहीं करते। और फिर उन्होंने मुझे एक एप्पल की जो हाई लेवल टेक्निकल टीम है उसके साथ उन्होंने मुझे रेफर कर दिया, मेरी उनसे बात हुई, दोज डिटेल्स और बियॉन्ड दिस मेरे बहुत से और भी साइबर सिक्योरिटी के लोगों से मेरी बात हुई। किस्सा मुख्तसर ये है कि बहुत डेस्परेशन है, और अब ये पता नहीं कि वो क्या करना चाह रहे थे। मैंने इस पर खासे खासे वक्त लगाया, मैंने इस पर मतलब मैं इस पर खासा लगा चुका हूँ, जितनी भी एक प्रिकॉशन मुझे मिल सकती हैं साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट से वो मुझे मिली है इसका, और मैं ये मजीद आपसे डिटेल्स शेयर करता रहूँगा। मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि एक शदीद डेस्परेशन इस वक्त पाई जाती है, पहले ही डेस्परेशन थी, और ये जो इतनी शदीद आप डेस्परेशन देख रहे हैं इस वक्त, इसकी वजह ये है कि जो अथॉरिटीज़ हैं पाकिस्तान में, उन्होंने वो ये लास्ट असेसमेंट कर रहे हैं कि क्या वो फरवरी 2024 में इलेक्शन करवा सकते हैं, मतलूबा नताइज के लिए ये नहीं करा सकते। तो ये जो बहुत फ्रेंटिक एक्टिविटी है, बुशरा बीबी पे हमला कर देना, शहजाद अकबर साहब के ऊपर लंदन में तेजाब फेंकना, मेरे फ़ोन तक एक्सेस हासिल करना, यूट्यूब में इतना अंधा हो जाना कि मेरे ही होम पेज से उसको उड़ा देना, ये सब चीज़ें जो हैं वो एक एक्ट ऑफ डेस्परेशन है, जिसका ताल्लुक इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो सियासी हैजान है, और ख़ास करके ये जो अब इसे कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा में आप एक पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन देख रहे हैं, तो बहुत खौफ है कि कहीं ये पंजाब के अंदर ऐसी मोबिलाइजेशन ना हो जाए, कहीं कराची में ऐसी मोबिलाइजेशन ना हो जाए, कहीं आज़ाद कश्मीर में ऐसी ना शुरू हो जाए। तो एक हैजान और कैफियत है जिसमें बहुत सख्ती से क्रैक डाउन किया जा रहा है। इसका मतलब ये है, मेरी अंडरस्टैंडिंग भी है, मुझे बताया भी गया है कि अगला 1-1.5 महीना जो है ये इस हवाले से बहुत टेंस होगा, और बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ जो है इस हवाले से की जाएंगी। आपने देखा होगा कि मैंने आपको बताया था कि मोहम्मद अली दुरानी साहब ने एक दिन पहले एक बयान दिया कि आसिफ अली जरदारी साहब भी समझते हैं कि एक नेशनल गवर्नमेंट होनी चाहिए, नेशनल गवर्नमेंट बन जानी चाहिए बिफोर इलेक्शन और आफ्टर इलेक्शन। ये एक बयानिया शेप करने की कोशिश की जा रही थी। अब मैंने देखा है कि एक से ज़्यादा टेलीविजन चैनल पर बाकायदा ये बहस शुरू हो चुकी है कि एक नेशनल गवर्नमेंट होनी चाहिए, उसमें सब पार्टीज़ का शेयर होना चाहिए। ये एक बिल्कुल फ्लॉड आइडिया है। एक ऐसी स्टेज में नेशनल गवर्नमेंट होनी चाहिए, एक पार्टी जिसकी 80%, 90% या 80% उसकी मकबूलियत है, उसको आप कह रहे हैं कि आप PMLN को भी शेयर दे दें, PPP को भी शेयर दे दें, मुल्क के वसीतर मफाद में। इससे पता क्या चलता है? इससे पता ये चलता है कि बावजूद तमाम तर ताकत के एक्सरसाइज के, इन अथॉरिटीज़ को खुद से एहसास है अपनी इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन की बेसिस पे कि चीज़ें उनके कंट्रोल में नहीं है। इसलिए ये डेस्परेट बातें जो है हो रही। लेट्स सी इमरान खान को ये प्रेजेंट करते हैं अदालत में, खुली अदालत में, कि नहीं करते, फिर हम उसका एनालिसिस करेंगे। थैंक यू।